मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बाप का रिश्ता, औलाद का रिश्ता, बहन भाइयों के रिश्तों को जोड़ते हैं, तोड़ते नहीं है। और गर्लफ्रेंड का जो रिश्ता है ना, याद रखो, इसके जोड़ने का कोई सवाब इस्लाम में नहीं है। गैर मुस्लिमों में गर्लफ्रेंड का कल्चर उनके कल्चर का हिस्सा बन चुका है। इसी वजह से ये चीज मुस्लिम सोसाइटी में भी इंपोर्ट हो रही है। खूब समझ लो, सबसे गलीज और गंदा और पलीद और नापाक और गोबर वाला रिश्ता बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड का रिश्ता है। ये इतना गलीज रिश्ता, किसी को बताते हुए ना शर्माया करो कि मेरी गर्लफ्रेंड है। ये नापाक रिश्ता है। इस मोहब्बत पे कोई सवाब नहीं मिलता। इनका फिजिकल रिलेशन हुआ, 4 गवाहों से साबित हो गया इन कमबख्तों ने जिना किया है, तो इस्लाम कहता है इनको कोड़े मारो। शादीशुदा ने गर्लफ्रेंड रखी हुई है, इस्लाम क्या कहता है? हुकूमत को कहता है आप ना ये काम करें कि इसको जमीन में गाड़ के पत्थरों से मार के हलाक कर दो। और कंवारा ये काम करता है, गर्लफ्रेंड रखता है, तो इस्लाम क्या कहता है? चौक पे 100 कोड़े मारो इसको। इतना गलीज, इतना गंदा, इतना पलीद रिश्ता किसका? गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का। गैर मुस्लिमों में फखर है, पूछते हैं आपकी कोई गर्लफ्रेंड है तो उसको ये तोहफा दें। आप जमीन में गड़ जाया करो ये बताते हुए कि मेरी कोई गर्लफ्रेंड है। नहीं आ रही मेरा ख्याल बात समझ में? गर्लफ्रेंड से रिश्ता जोड़ोगे, खुदा की नजर में नापाक और पलीद बन जाओगे, जानी कहलाओगे। बीवी से जितना करीब होगे अल्लाह की नजर में उतने ही मुबारक और मुकद्दस बन जाओगे। समझते हो? बीवी से मोहब्बत पे सवाब है। बीवी के सामने झूठी तारीफ करने पर भी, हदीस में आता है झूठ बोलना कहीं भी जायज नहीं है, लेकिन बीवी को खुश करने के लिए, उसकी झूठी तारीफ के लिए झूठ बोलने पर भी सवाब कर दिया अल्लाह ताला ने। कानून चेंज कर दिया अपना कि अगर झूठ मूठ तारीफ कर दोगे खुश हो जाएगी वो, तो कोई बात नहीं है, झूठ बोलना भी जायज है। इतना अल्लाह को मियां बीवी का रिश्ता महबूब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मर्द अपनी ज़ौजा से ख्वाहिश पूरी करता है अल्लाह इस पे भी सवाब देते हैं। साहबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वो तो अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहा है, इसमें सवाब क्यों? आपने फरमाया, बताओ अगर वो किसी औरत से जिना करता, यानी गर्लफ्रेंड के पास जाता, तो गुनाह मिलता कि नहीं मिलता? साहबा ने कहा जरूर। फरमाए, क्या बात है कि तुम गुनाह को गुनाह तो काउंट कर रहे हो, हलाल में सवाब को काउंट नहीं कर रहे। उसने बुराई से अपने आप को बचाया है। तो ये गलीज गंदा रिश्ता, ये इसको जितनी बुरा भला कहो ना कम है। जब भी कोई आपका दोस्त आके बताया करे ना मेरी गर्लफ्रेंड है, आप बोलो यार बड़ा पलीद रिश्ता है यार, बड़ा गंदा, बड़ा गलीज, भंगियों वाला काम किया तूने यार। फिर अपनी दूसरी बात फौरन चेंज कर दो। एक दफा ये बोला जरूर करो, क्योंकि हम मुआशरे में इसको बर्दाश्त, मैं नहीं कह रहा आप उस पर मारे पीटें, ये तो आप नहीं कर सकते, ना करना चाहिए आपको। किसी की निजी जिंदगी में आपको कोई हक नहीं है कि आप उस पर सख्ती करें, लेकिन उसकी तारीफ ना किया करें, चुप ना रहा करें। समझते हो? जब भी बोले ना कि मेरी गर्लफ्रेंड है या मेरा बॉयफ्रेंड है, आप बोले बड़े पलीद काम किया, भंगियों वाला काम किया, इससे अच्छा था गटर साफ कर लेता, भंगी बन जाता। हाँ आप बताइए किस सिलसिले में आना हुआ। एक दफा पार्सल जरूर किया करो। चुप बैठे हुए होते हैं। मेरे पास एक दफा मैं सफर पे था, तो एक शख्स आया अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर, लड़का था, यूनिवर्सिटी में कहीं टूर पे निकले हुए थे, हम भी गिलगित चित्राल गए हुए थे, वो भी पूरा बस भर के ना, लड़के लड़कियों की जाते हैं लोग यूनिवर्सिटियों में। माँ बाप ने तो अपनी बेटियों को बिल्कुल माशाल्लाह बेगैरत बनाने में कोई कसर छोड़ दी। माँ बाप चाहते हैं अच्छी डॉक्टर बने हमारी बेटी, कमाऊ पूत बने, कमाए, तो उनको इससे कोई गर्ज नहीं है। बॉयफ्रेंड के साथ जा रही है, लड़कों के साथ जा रही है। आजकल ये टेंशन खत्म हो गई, आखिरत की फिक्र नहीं है ना। तो वो आया मेरे पास, कह रहे मेरी गर्लफ्रेंड है, आपको सलाम कह रही है, मैं भी आपको सलाम कह रहा हूँ, मेरी गर्लफ्रेंड के लिए कोई हुक्म हो तो बताइए। मैंने कहा उसको हुक्म ये है, कोई नसीहत हो तो बताइए। वो तो बेचारा अकीदत में आया था। ये भी एक अच्छी बात है यार, चलो हमारे पास क्यों आ रहा है, थोड़ी सी मजहब की मोहब्बत है तभी तो आ रहा है ना। तो मैंने कहा देखो उसको ये कह दो कि वो आपको छोड़ दे और आप उसको छोड़ दें। समझ में आ रही है बात? तो बुरी तो लगी होगी उसको, लेकिन मैंने कहा पार्सल तो करो ना यार, ताकि इस रिश्ते को लोग फखर से कम बोलो ना। अगर मैं कहता अच्छा तो गर्लफ्रेंड है, उसको सलाम कहिएगा मेरा, अपनी गर्लफ्रेंड, उसकी नज़र में ये होता है कि ये कोई बुरी बात नहीं है। तो मैंने कहा यार आपकी गर्लफ्रेंड ने जो कहा है कि मुफ्ती साहब को सलाम पहुंचा दें और कोई नसीहत हो, मैंने कहा पहली नसीहत तो यही है कि वो आपको छोड़ दें। इससे आगे मैं नहीं बढ़ा कि भंगी चमार, ये इसलिए नहीं बढ़ा कि ये मौका नहीं था।
کیونکہ وہ عقیدت محبت میں جب ایک آ رہا ہو نا تو پھر بھنگی چمار نہیں کہا جاتا اس کو, ٹھیک ہے نا. آپ کے تو عقیدت محبت میں نہیں, وہ ویسے ہی آ رہا ہے سلام دعا کے لیے, لیکن یہ بھنگیوں چماروں والا رشتہ ہے, یہ عزت داروں والا رشتہ بولو نہیں ہے. پھر مجھے بعد میں ایک فوراً ایک دم بعض دفعہ ایمرجنسی میں کوئی بات ہوتی ہے نا, تو بعد میں مجھے خیال آیا کہ مجھے ایک جملہ ایڈ کر لینا چاہیے تھا کہ اگر اسی کے ساتھ رہنا ہے تو نکاح کر لو اور آ جاؤ, میں نکاح پڑھا دیتا ہوں یہیں پہ. ہمارے ساتھ اور بھی 2-3 علماء تھے, تو مجھے یہ خیال ہونا بعد میں خیال ہے کہ یار میں نے بڑا چانس مس کر دیا. میں ان سے کہتا, اس کی گرل فرینڈ سے بھی, اس کو بھی کہتا کہ اس پلید رشتے کو ایک جائز رشتے میں فوراً تبدیل کر لو, کوئی ٹینشن کی بات نہیں, ابھی دونوں آ جاؤ, گواہ بیٹھے ہوئے, ابھی نکاح پڑھا کے اس رشتے کو کیا کر دیتا ہوں, ایک جائز میاں بیوی بن جاؤ گے. اور رہنے کی نیت سے, اس نیت سے نہیں کہ گلگت سے واپسی کے ٹور پہ ہم نے کیا کرنا ہے, وہ اس نے عدالت سے خلع لینی اور اس نے طلاق دینی ہے, ایسا کچھ نہیں. رہ لو یار, کیا جا رہا ہے یار تمہارا, کتنا آسان ہے, ابھی بھی تو گھوم ہی رہے ہو نا, میاں بیوی بن کے گھومو, لائف کو انجوائے کرو اور رہنے کی نیت سے. لیکن وہ جب بات آئے گی اوڑے ایکچولی رخصتی کیسے ہوگی, ایکچولی ابھی ایجوکیشن اور ٹوپی ڈرامے بکواسات شروع ہو جائیں گے, فوراً ایک لمبی کہانی شروع ہو جائے گی. اور میں ایسی لڑکیوں کو جو بوائے فرینڈ کے ساتھ گلگت کے ٹور پہ نکلی ہوئی ہے, یہ بھی مشورہ نہیں دیتا کہ اپنی اماں سے پوچھو. اصولی طور پر تو لڑکی کو چاہیے شادی سے پہلے اپنے ماں باپ سے پوچھے. میں کبھی ایسی شادی نہیں کراتا کہ لڑکی کو میں باپ سے پوچھے بغیر اس کا کہیں نکاح پڑھا دوں. لیکن جب تو گھر سے نکل گئی ہے, یہاں ابا کو بتا کے ابا نے اس سے نہیں روکا, اس کا مطلب ابا شادی سے روکنے کا تو اب ابا نے حق اپنا خود ہی ختم کر دیا ہے. جب تم ایک بوائے فرینڈ کے ساتھ راتیں ہوٹل میں گزار رہی ہو, یہ کام ابا سے پوچھ کے کیا اس نے, کیا ہو گیا؟ تو اب میں اس کے ابا سے پوچھ کے اس کا نکاح کراؤں گا؟ تو میں تو کراؤں گا اس کا نکاح کہ بھائی یہ یہاں تک آ گئی, ابا آپ سے پوچھے بغیر, آپ روکتے تو رک نہیں سکتی تھی, یا آپ نے روکا ہی نہیں, اس کا مطلب آپ نے اس کو زنا کی اتھارٹی دے دی ہے, تو پھر میں اس کا آپ سے پوچھے بغیر نکاح پڑھاؤں گا. سمجھ میں آ رہی بات؟ پھر ابا کل کہیں گے نا کہ آپ نے ہمارا نکاح کیوں پڑھا, میں دونوں گھوم رہے تھے, راتیں گزار رہے تھے اکٹھے, اس برائی سے روکنے کے لیے ہم نے کیا کیا ہے, ان کا نکاح پڑھا دیا. کہیں گے آپ کون ہوتے ہو میری بیٹی کا نکاح پڑھانے والے؟ تو میں اس سے کہوں گا آپ اس بچی کے باپ بعد میں ہو, اس بچی کا حق پہلے اللہ سے کیا ہے, بولو نا, اللہ کا رشتہ پہلے مقدس ہے, اللہ اس برائی کو پسند نہیں کرتا. تو اللہ نے مجھے یہ اتھارٹی دی ہے کہ آپ کی ولایت نکاح کے معاملے میں اس پہ ساقط ہو چکی ہے, آپ اس کے ولی شادی بیاہ کے معاملے میں رہے نہیں ہو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو مجھے خدا نے اجازت دی ہے کہ میں ان کا نکاح پڑھا دوں آپ سے پوچھے بغیر, کیونکہ یہ کام کے لیے بھی تو ولی کی اجازت چاہیے تھی نا. تو ولی کے لیے جائز تھا اجازت دے دیتا کہ ابے نکاح کے لیے جب ولی کی اجازت ضروری ہے تو کیا بوائے فرینڈ بنانے کے لیے ضروری نہیں ہے, اور ولی کے لیے جائز ہے کہ اس کو اجازت دے. تو جس ولی نے اپنی بیٹی کو بوائے فرینڈ رکھنے کی اجازت دے دی ہے تو وہ اس کو شوہر بنانے سے کیسے روک سکتا ہے؟ نہیں آ رہی کھوپڑی میں تو جو چل رہے ہو چلتے رہو بیٹھ کے. بل اصل بات میں یہ کر رہا تھا, جب کوئی بتایا گیا نا میری گرل فرینڈ ہے, تو بولا یار بڑا گندا بھنگیوں والا کام کیا, اور سنائیے کیسے آنا ہوا. آپ فوراً موضوع چینج کر دو, کیونکہ پھر وہ برسے گا آپ کے اوپر, تو کون ہوتا ہے مجھے روکنے والا. تو ایک دفعہ یہ پارسل کر دیا کرو تاکہ اس کو شاید اس کے ضمیر جاگ جائے کہ میں کوئی اچھا کام نہیں کر رہا, شاید اپریشیٹ نہ کیا کرو.